अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं इंफॉर्मेशन क्वीन टॉकिंग। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि शुमाली कोरिया में किम जोंग उन अपने साथ गद्दारी करने वालों को भूखे कुत्तों के सामने डाल देता है। और क्या आपको पता है कि शुमाली कोरिया में 8 जुलाई के दिन अगर कोई हंस रहा नजर आए तो उसे मौत के घाट उतार दिया जाता है। प्लस अगर आप इस मुल्क में कोई हॉलीवुड या बाहर की फिल्में देखता हुआ पकड़ा जाए तो 6 शूटर्स गोलियों से उसे छलनी कर देते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको शुमाली कोरिया में दी जाने वाली सबसे भयानक तरीन सजाओं के बारे में बताऊंगी। तो शुरू करते हैं वीडियो का आगाज़। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मज़ीद इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आप तक। दोस्तों, ये वाक़या 2022 का है। शुमाली कोरिया के रहने वाले 2 लड़के अपने शहर में जनूबी कोरियाई मूवीज़ की कॉपियाँ बनाकर बेचा करते थे। हालांकि शुमाली कोरिया में ना सिर्फ जनूबी कोरिया मूवीज़ बल्कि दुनिया के किसी भी मुल्क की मूवीज़ पर पाबंदी, यहाँ गैर मुल्की मूवीज़ देखना और यहाँ तक कि बेचना भी बंद है। अगर कोई ऐसा करते हुए पकड़ा जाए तो उसे मौत की सज़ा दी। इन दोनों यंग लड़कों के साथ भी कुछ ऐसा ही मामला पेश आया था। जब ये दोनों लड़के जनूबी कोरियाई मूवीज़ बेचते हुए पकड़े गए तो पुलिस ने उन्हें गिरफ्तार कर लिया। लेकिन ये जुर्म इतना संगीन माना जाता है कि गैर मुल्की मूवीज़ देखने और बेचने वालों को उन दोनों लड़कों की उम्र सिर्फ 16 और 17 साल थी, पर उसके बावजूद उन्हें दरख्त के साथ बांध दिया गया और 6 शूटर्स की एक टीम ने उन्हें गोलियों से छलनी कर दिया। सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि आप यकीन नहीं करेंगे कि पुलिस ने उन्हें मारने के बाद उन बच्चों की लाशों को भूखे कुत्तों के सामने डाल दिया ताकि वो उन्हें नोच कर खा जाएं। इस छोटे से जुर्म के लिए इतनी भयानक सज़ा दुनिया में और कोई नहीं। डार्क पनिशमेंट। दोस्तों, अप्रैल 2019 में शुमाली कोरिया का लीडर किम जोंग उन अपनी ऑफिशियल्स के साथ अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप से मुलाकात के लिए गया हुआ था। जब किम जोंग वहां से वापस आया तो उसे अपने 4 गवर्नमेंट ऑफिशियल्स पर उसे लग रहा था कि उन्होंने उसके और शुमाली कोरिया के बारे में कोई हसास मालूमात अमेरिकन ऑफिशियल्स को बेची है। लिहाजा किम ने इन चारों को मारने का हुक्म दे दिया और उन्हें जिस तरीके से मारा गया उसे सुनकर किसी के भी होश। किम जोंग उन ने हुक्म दिया कि इन चारों को पहले गोलियों से छलनी किया जाए और इनकी लाशों को भूखे कुत्तों के सामने डाल दिया जाए ताकि वो इन्हें नोच कर खा जाए। और फिर ऐसा ही किया गया। इन चारों को पहले एक स्क्वाड ने गोलियों से छलनी किया और जब वो मर गए तो उनकी लाशें भूखे कुत्तों को खिला दी। लेकिन ये डॉग पनिशमेंट सिर्फ पब्लिक के लिए ही मखसूस नहीं है बल्कि 2013 में किम जोंग उन ने अपने चाचा जांग सिंग ताकी को भी इसी तरीके से पहले गोलियों से मारकर फिर उसकी लाश कुत्तों के सामने डाल दी थी। असल में उसके चाचा पर गद्दारी का इल्ज़ाम था क्योंकि किम जोंग उन को लगता था कि उसका चाचा उसका वफादार नहीं है। इस वजह से इस जालिम ने अपने चाचा को भी भूखे। ये वाकई नाकाबिले यकीन है। कोरिया के अंदर किसी प्रेस कॉन्फ्रेंस में तकरीर दे रहा था। तकरीर के दौरान उसके एक फौजी जनरल की गलती से आंख लग गई और वो बेचारा सो गया। किम जोंग उन को उसकी ये हरकत उसने उस जनरल को एंटी एयरक्राफ्ट गन से मारने का ऑर्डर दे दिया। असल में एंटी एयरक्राफ्ट गन एक ऐसा हथियार है जो कि आसमान में उतरने वाले तैयारों को भी तबाह कर सकती है। ये गन इतनी खतरनाक होती है कि गोलियों से पूरा तैयारा तबाह हो सकता है। किम जोंग उन ने उस फौजी जनरल को उसी गन से मारने का हुक्म दिया ताकि ना सिर्फ शुमाली कोरिया की आवाम बल्कि आला ओहदों पर बैठे हुए लोगों के दिलों में भी उसका खौफ पैदा हो जाए और ये कभी भी किम जोंग उन की शान में गुस्ताखी करने के बारे में सोच ना सकें। सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि 2016 में शुमाली कोरिया के वजीर ज़राअत हवांग मन और वजीर तालीम री योंग जिन को भी किम जोंग उन के कहने पर इसी गन के सामने खड़ा करके गोली मारने का हुक्म दिया गया। असल में ये दोनों वज़रा किसी करप्शन के बारे में जानते थे। पुराने ज़माने में जुर्म करने वाले फ़र्द को अवामी बाज़ार में लोगों के सामने खड़ा करके मौत के घाट उतारा जाता था ताकि लोग इससे इबरत हासिल करें।
لیکن آپ کو یہ جان کر حیرانی ہوگی کہ آج بھی بعض جگہوں پر ایسے ہی طریقے اپنائے جاتے ہیں۔ مثال کے طور پر ملزم کو ایک چوک میں لا کر کھڑا کیا جاتا ہے اور اسے سب کے سامنے پھانسی دی جاتی ہے۔ صرف اتنا ہی نہیں بلکہ مجرم کے پورے خاندان کو بھی بلایا جاتا ہے اور انہیں قریب لا کر کھڑا کر دیا جاتا ہے تاکہ وہ سب اسے مرتے ہوئے دیکھ سکیں۔ اگر اس کے خاندان کا ایک بھی فرد نہ آئے تو اسے بھی مجرم قرار دے دیا جاتا ہے۔ اس لیے سارا خاندان مجرم کی موت کا منظر دیکھنے کے لیے آتا ہے اور اسے اپنی آنکھوں سے موت کے گھاٹ اترتے دیکھتا ہے۔ اس سے جرم کرنے والا تو مرتا ہی ہوگا، لیکن صرف تصور کیجئے کہ اس کے گھر والوں اور بچوں پر کیا گزرتی ہوگی۔ یہ سزا واقعی بہت بھیانک ہے۔ پنشمنٹ فار اسمائلنگ۔ اگر مسکراہٹ کی بات کی جائے تو یہ وہ چیز ہے جو انسان کا سٹریس دور کرتی ہے اور اسے خوش رکھتی ہے، لیکن آپ کو یہ جان کر حیرانی ہوگی کہ شمالی کوریا میں لوگ اپنی مرضی سے مسکرا بھی نہیں سکتے۔ اصل میں شمالی کوریا کے اندر 8 جولائی ایک مخصوص دن ہوتا ہے جس میں مسکرانا سختی سے ممنوع ہے۔ دراصل 8 جولائی 1994 کو کم ایل سنگ کی موت ہوئی تھی، اور کم ایل سنگ نہ صرف کم خاندان کے دادا تھے بلکہ شمالی کوریا کے فاؤنڈر بھی تھے۔ اسی وجہ سے ان کی موت کے دن ہنسنے پر مکمل پابندی ہوتی ہے۔ اس دن پورے شمالی کوریا میں نہ تو کوئی بندہ کسی قسم کی سیلیبریشن کر سکتا ہے، نہ چنگم کھا سکتا ہے، اور نہ ہی اس دن کوئی اونچی آواز میں بات کر سکتا ہے۔ اگر غلطی سے بھی پولیس والے نے کسی کو ہنستے ہوئے دیکھ لیا تو اسے جیل میں بند کر دیتے ہیں اور اتنی سخت سزائیں دی جاتی ہیں کہ اس کی نسلیں بھی یاد رکھتی ہیں۔ صرف اتنا ہی نہیں بلکہ ایک دفعہ کچھ لوگوں کو پولیس نے 8 جولائی والے دن ہنستے ہوئے دیکھ لیا تھا اور انہیں گرفتار کر کے سزائے موت، حتیٰ کہ بعض دفعہ یہ افسوسناک دن 11 روز تک مسلسل چلتا ہے اور اس دوران کسی کو بھی ہنسنے کی اجازت نہیں ہوتی۔ یہ واقعی ناقابل یقین بات ہے۔ پرازن فرینڈز۔ 29 ستمبر 2015 کو امریکہ میں رہنے والا ایک طالب علم جس کا نام اوٹو وان ہائر تھا، وہ شمالی کوریا میں وزٹ کرنے گیا۔ 3 دن وہ شمالی کوریا کے ایک ہوٹل میں رہا اور 2 جنوری 2016 کو جب وہ امریکہ سے واپس جانے لگا تو جس ہوٹل میں وہ رہ رہا تھا اس نے وہاں سے ایک پوسٹر چرا لیا۔ وہ اسے اپنے ساتھ امریکہ لے جانا چاہتا تھا مگر اسے ہوٹل کے CCTV کیمروں میں دیکھ لیا گیا اور پولیس نے اسے گرفتار کر لیا۔ اس پر جاسوس ہونے کا الزام لگایا گیا اور اسے کوالیس جیل میں ڈال دیا گیا۔ آپ کو بتاتی چلوں کہ کوالیس جیل کوئی عام جیل نہیں ہے بلکہ شمالی کوریا کی سب سے خطرناک ترین جیلوں میں سے ایک ہے۔ اس کے اندر 1,20,000 قیدی موجود ہیں۔ اس جیل میں مجرموں کو بہت ہی بھیانک سزائیں دی جاتی ہیں اور انہیں اتنا ٹارچر کیا جاتا ہے کہ وہ سزا پوری ہونے سے پہلے ہی مر جاتے ہیں۔ اوٹو کو بھی اس جیل میں 3 ماہ تک رکھ کر اسی طرح سزائیں دی گئیں، لیکن امریکہ کے شدید دباؤ پر مارچ 2016 میں اوٹو کو رہا کر کے امریکہ بھیج دیا گیا۔ لیکن آپ یقین نہیں کریں گے کہ اس بیچارے پر جیل کے اندر اتنے ظلم کیے گئے کہ جیل سے امریکہ واپس آنے کے صرف 6 دن بعد ہی اس کی موت ہو گئی۔ مگر اس سے بھی شاکنگ بات یہ ہے کہ شمالی کوریا کی حکومت اس بات کو ماننے کے لیے تیار ہی نہیں ہے کہ ان کے ملک میں کوئی ایسی جیل بھی موجود ہے۔ پر سیٹلائٹ امیج اور اوٹو وان ہائر کے بیانات سے پتہ چلتا ہے کہ یہ جیل کسی جہنم سے کم نہیں ہے۔ پنشمنٹ فار ناٹ ووٹنگ۔ دوستو، عام طور پر یہ بات عجیب لگتی ہے کہ شمالی کوریا کے اندر الیکشن بھی ہوتے ہوں گے، کیونکہ پوری دنیا جانتی ہے کہ شمالی کوریا پر کم خاندان ہی حکومت کرتا ہے، لیکن اس کے باوجود وہاں کی حکومت الیکشن کرواتی ہے۔ پبلک کو مجبوراً کم جونگ ان کو ہی ووٹ دینا پڑتا ہے کیونکہ ان کے پاس اس کے علاوہ کوئی اور آپشن نہیں ہوتا۔ اگر غلطی سے بھی کسی شخص سے ووٹ چھوٹ جائے تو اسے ملک اور کم جونگ اون کا غدار قرار دیا جاتا ہے۔ حکومت سب سے پہلے تو اس کا گھر چھین لیتی ہے اور پھر اس کی نوکری بھی لے لیتی ہے۔ اس کے بعد اسے الیکشن ختم ہونے تک نگرانی میں رکھا جاتا ہے۔ جب الیکشن ختم ہو جاتے ہیں تو اس کے بعد اسے گرفتار کر کے یا تو قتل کر دیا جاتا ہے یا پھر ساری زندگی کے لیے جیل بھیج دیا جاتا ہے، جہاں اس کی نسلیں بھی ووٹ نہ دینے کی سزا بھگتتی ہیں۔ تو دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ امید کرتی ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔